की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाजी के सीजन 2 के एपिसोड नंबर 21 में क्या होने जा रहा है। आपको इस एपिसोड में क्या कुछ देखने को मिलेगा, तफसील में आपको इस किस्से के शुरू में आप देखेंगे। नोयान अपने सिपाहियों के साथ दुर्गा और काई कबीले के बाहर जंगल में बैठा हुआ है, जबकि दूसरी तरफ अब्दुर्रहमान कैद वाले खेमे में नमाज पढ़ रहा है। इसी दौरान तैमूर और उसके सिपाही उस खेमे में दाखिल होते हैं और तैमूर खंजर निकाल कर कैद खाने में दाखिल हो जाता है और अब्दुर्रहमान की गर्दन पर खंजर रखकर कहता है कि खड़े हो जाओ। इसके बाद तैमूर के सिपाही एक लकड़ी रखते हैं और अब्दुर्रहमान के हाथ बांध देते हैं और तैमूर अब्दुर्रहमान को कहता है कि लकड़ी के ऊपर खड़े हो जाओ। और इसके बाद तैमूर और उसके सिपाही अब्दुर्रहमान की गर्दन को उस जाले में इस तरह फंसाते हैं कि वो बिल्कुल भी हरकत नहीं कर सकता और तैमूर उससे कहता है अगर तुमने थोड़ी सी भी हरकत की, भागने की कोशिश की तो तुम यहाँ लटक जाओगे और मर जाओगे। और इसके बाद तैमूर वहाँ से निकल जाता है। नाजरीन, इसके बाद आप देखें कि अर्तुगरुल दिली दमीर तुर्गत और दोहान के साथ बैठा हुआ है और अर्तुगरुल तुर्गत और दोहान से कहता है तुम लोग कल सुबह गनी की गार में जाओगे। जिस पर दोहान पूछता है भाई अब्दुर्रहमान का क्या करेंगे, जिस पर अर्तुगरुल उनको कहता है तुम लोग उसकी फिक्र ना करो, मैं उसको गनी की गार में भेज दूंगा। जिस पर दोहान खुश हो जाता है और तुर्गत अर्तुगरुल से पूछता है भाई आप ये कैसे करेंगे। नाजरीन, इसके बाद अर्तुगरुल दोहान और तुर्गत से कहता है तुम लोग जाकर आराम करो और सुबह सवेरे गनी की गार के लिए निकल जाना। और इसके बाद तुर्गत और दोहान चले जाते हैं और फिर दिली दमीर अर्तुगरुल से कहते हैं मेरे लिए क्या हुक्म है, जिस पर अर्तुगरुल उनको अब्दुर्रहमान को भगाने का मंसूबा बताता है। नाजरीन, इसके बाद आप देखें कि आलिया खातून सरदार खुशनूद के साथ उनके खेमे में मौजूद है और आलिया सरदार खुशनूद से कहती है हमारा बेटा तैमूर रोशनी को पसंद करता है और उससे शादी करना चाहता है। तैमूर ने ये बात मुझे खुद बताई है। अब वो मुझे अपनी सौतेली माँ नहीं समझता बल्कि अपनी माँ जैसा ही समझता है। जिस पर सरदार खुशनूद कहते हैं इस बारे में रोशनी क्या कहती है। जिस पर आलिया कहती है रोशनी भी तैमूर को पसंद करती है और उससे शादी करना चाहती है। इस पर सरदार खुशनूद आलिया से पूछते हैं कि मेरी बहन हाइमा क्या कहती है। जिस पर आलिया सरदार खुशनूद से कहती है अगर रोशनी और तैमूर की शादी हो जाती है तो दोनों कबाइल का इत्तेहाद मजबूत हो जाएगा। नाजरीन, इसके बाद आप देखें कि दिली दमीर, तबीब आरिफ और छोटा बच्चा ताहिर अब्दुर्रहमान को भगाने के लिए उसके खेमे के करीब मौजूद हैं और तैमूर के सिपाही भी वहाँ पे मौजूद हैं। नाजरीन, इसी दौरान आप देखें कि दिली दमीर खाना लेकर आगे खेमे की तरफ जाते हैं लेकिन कोचबश उन्हें रोक लेता है और दूसरी तरफ छोटा बच्चा ताहिर अब्दुर्रहमान के खेमे की पिछली तरफ से जाता है लेकिन वो दो सिपाहियों को वहाँ पे देखकर छुप जाता है। और इसी दौरान कोचबश दिली दमीर को रोक लेता है और दिली दमीर से कहता है आप कहाँ जा रहे हैं। जिस पर दिली दमीर कहते हैं मैं अब्दुर्रहमान के लिए खाना लेकर जा रहा हूँ। जिस पर कोचबश उनको कहता है आका तैमूर का हुक्म है किसी को भी अब्दुर्रहमान से मिलने ना दिया जाए और जो अब्दुर्रहमान से मिलने की कोशिश करे उसे कत्ल कर दो। जब दिली दमीर वहाँ से नहीं हटते तो कोचबश सिपाहियों को आवाज देता है और खेमे के पिछली साइड जो दो सिपाही होते हैं वो भी दिली दमीर की तरफ आ जाते हैं और छोटा बच्चा ताहिर खेमे के पिछली साइड को काट कर खेमे में दाखिल हो जाता है। जब छोटा बच्चा ताहिर खेमे में दाखिल हो जाता है तो तबीब आरिफ अपने मंसूबे के तहत एक आवाज निकालते हैं जिसको सुनकर दिली दमीर समझ जाते हैं कि हमारा काम हो गया है और फिर दिली दमीर वहाँ से चले जाते हैं। नाजरीन, जब अब्दुर्रहमान उस छोटे बच्चे ताहिर को खेमे में देखता है तो उससे पूछता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो। जिस पर वो छोटा बच्चा ताहिर कहता है अर्तुगरुल भाई का सलाम लाया हूँ। और उसके बाद वो बच्चा अर्तुगरुल का सारा मंसूबा अब्दुर्रहमान को बताता है। इसके बाद ताहिर उस खेमे से निकल जाता है और कोचबश को शक होता है कि कोई गड़बड़ है तो कोचबश एकदम से उस खेमे में चला जाता है। कोचबश अंदर जाकर खेमे को गौर से देखता है और जब उसे कोई नजर नहीं आता तो कोचबश वापस बाहर आ जाता है। नाजरीन, इसके बाद कोचबश वहाँ से चला जाता है और अपने सिपाहियों से कहता है कि इस खेमे पर सही करके नजर रखो। नाजरीन, इसके बाद छोटा बच्चा ताहिर अर्तुगरुल के मंसूबे के तहत पेट्रोल या मिट्टी का तेल गिराकर खेमे को आग लगा देता है और वहाँ से भाग जाता है। नाजरीन, इसी दौरान आप देखें कि हाइमा खातून अपने दोनों बेटों गुंदुगदू और अर्तुगरुल के साथ और बाकी घर वालों के साथ बैठकर खाना खा रही हैं। नाजरीन, गुंदुगदू अर्तुगरुल से कहता है कि दोहान और तुर्गत से कहो कि मजीद मसाइल पैदा ना करें, हमारे अंदर मसाइल को बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं है और जहाँ तक बात है अब्दुर्रहमान की तो तुम उसे कुछ भी ना होने देना। नाजरीन, इसी दौरान आप देखें कि जिस खेमे में अब्दुर्रहमान कैद था और अर्तुगरुल के मंसूबे के तहत वहाँ से भाग चुका है उस खेमे को पूरी तरह से आग अपनी लपेट में ले लेती है और सिपाही शोर मचाते हैं कि खेमे को आग लग गई है, जल्दी से इधर आओ, आग को बुझाओ। और खेमे के बाहर बहुत लोग इकट्ठे हो जाते हैं और आग को बुझाना शुरू कर देते हैं और एक सिपाही जाकर तैमूर को बताता है कि खेमे में आग लग गई है। ये बात सुनकर तैमूर एकदम से उठता है और खेमे की तरफ भागता है। नाज़रीन, इसी दौरान जब तैमूर खेमे के पास पहुँचता है तो वहाँ सिपाही उसको कहते हैं कि अब्दुर्रहमान अंदर नहीं है। ये सुनकर
تیمور کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ اپنی تلوار نکال کر حائمہ خاتون کے خیمے کی طرف چلا جاتا ہے۔ تیمور خیمے میں داخل ہوتے ہی ارطغرل کی گردن پر تلوار رکھ لیتا ہے اور تیمور ارطغرل سے کہتا ہے بزدل بھگا دیا تم نے اسے، جس پر گندگدو کہتا ہے کس کی بات کر رہے ہو، کس نے کس کو بھگا دیا، جس پر تیمور کہتا ہے اس نے عبد الرحمن کو بھگا دیا ہے۔ تیمور کی یہ باتیں سن کر حائمہ خاتون ارطغرل سے پوچھتی ہیں کیا تیمور ٹھیک کہہ رہا ہے؟ اسی دوران ارطغرل کے سپاہی دوحان اور ترگت بھی اس خیمے میں داخل ہوتے ہیں اور ارطغرل کہتا ہے امی جان نہ مجھے کسی آگ کا پتہ ہے اور نہ عبد الرحمن کی خبر۔ ارطغرل کہتا ہے کہ تیمور اور اس کے سپاہی عبد الرحمن کو سنبھال نہیں سکے۔ پھر ارطغرل تیمور کو کہتا ہے تلوار نیچے کرو۔ جب تیمور تلوار نیچے نہیں کرتا تو ارطغرل ایک دفعہ پھر تیمور کو کہتا ہے تلوار نیچے کرو، لیکن تیمور پھر بھی اپنی تلوار پیچھے نہیں کرتا۔ جب ارطغرل دیکھتا ہے کہ تیمور اپنی تلوار پیچھے نہیں کر رہا تو ارطغرل اپنا خنجر نکالتا ہے اور بہت پھرتی کے ساتھ پلٹ کر خنجر تیمور کی گردن پر رکھ لیتا ہے اور اسے کہتا ہے تم ابھی بچے ہو۔ اور اسی دوران ارطغرل کے سپاہی اپنی تلواریں تیمور کے سپاہیوں کی گردن پر رکھ لیتے ہیں۔ ارطغرل تیمور سے کہتا ہے کہ تم حد سے بہت آگے نکل گئے ہو، اور اس کے بعد ارطغرل تیمور کی گردن بہت زور سے دباتا ہے اور گندگدو ارطغرل سے کہتا ہے ارطغرل چھوڑ دو اسے، اور حائمہ خاتون بھی ارطغرل سے کہتی ہیں تیمور کو چھوڑ دو، لیکن ارطغرل نہیں چھوڑتا اور اتنے زور سے اس کی گردن دباتا ہے کہ تیمور کا سانس رک جاتا ہے، جس پر گندگدو کہتا ہے ارطغرل چھوڑ دو اسے، تم مار دو گے اسے۔ اور پھر ارطغرل تیمور سے کہتا ہے اگر عبد الرحمن کو کچھ ہوا تو میں تم سب کی جان لے لوں گا۔ اسی دوران سانس رکنے کی وجہ سے تیمور زمین پر بیٹھ جاتا ہے اور گندگدو ارطغرل سے کہتا ہے رک جاؤ تم مار دو گے اسے۔ اس کے بعد ارطغرل تیمور کو چھوڑ دیتا ہے اور حائمہ خاتون تیمور سے کہتی ہیں آئندہ اگر تم میرے خیمے میں اس طرح داخل ہوئے تو میں خود تمہاری جان لے لوں گی۔ اور اس کے بعد حائمہ خاتون تیمور سے کہتی ہیں اب اپنے کتوں کو لو اور یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ اور اس کے بعد حائمہ خاتون ارطغرل سے کہتی ہیں جہاں تک تمہاری بات ہے تو میں تمہیں قبیلہ بدر کرتی ہوں، کل صبح یہاں سے چلے جانا۔ یہ سن کر ارطغرل، گندگدو اور باقی گھر والوں کو بہت دکھ ہوتا ہے۔ ناظرین اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ارطغرل اپنے خیمے میں قبیلے سے جانے کی تیاری کر رہا ہے۔ اسی دوران حلیمہ سلطان آتی ہے۔ حلیمہ سلطان ارطغرل سے کہتی ہے آپ اس زخمی ہاتھ کے ساتھ کہاں جائیں گے؟ اس پر ارطغرل حلیمہ سلطان سے کہتا ہے تم پریشان نہ ہو، میں محفوظ جگہ پر جاؤں گا۔ ناظرین اس کے بعد آپ دیکھیں کہ دوحان اور ترگت قبیلے سے نکل جاتے ہیں۔ جب نویان اور اس کے سپاہی ترگت اور دوحان کو دیکھتے ہیں تو حمزہ نویان سے پوچھتا ہے کیا میں ان کے پیچھے جاؤں؟ جس پر نویان اسے کہتا ہے نہیں، مجھے تمہاری یہاں زیادہ ضرورت ہے۔ نویان تنگوت کو کہتا ہے کہ 5 آدمی ان کے پیچھے بھیجو۔ ناظرین اسی دوران آپ دیکھیں کہ روشنی گھوڑے میں بیٹھ کر قبیلے سے باہر نکلتی ہے اور ایک جگہ جا کر گھوڑا روک لیتی ہے اور ارطغرل کا انتظار کرتی ہے۔ ناظرین اسی دوران نویان کے سپاہی جو دوحان اور ترگت کے پیچھے گئے تھے ان کو غنی ملتا ہے اور وہ غنی کو دیکھ کر اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں اور غنی سے پوچھتے ہیں کیا تم نے یہاں سے 2 آدمیوں کو گزرتے ہوئے دیکھا ہے؟ اسی دوران دوحان اور ترگت ان منگول سپاہیوں کے پیچھے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں تو غنی ان کو اشارہ کر کے کہتا ہے کہ اپنے پیچھے دیکھو۔ منگول سپاہی جیسے ہی پیچھے مڑتے ہیں تو دوحان اور ترگت ان کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر منگول سپاہی ان پہ حملہ کرتے ہیں اور ان کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ اسی لڑائی کے دوران ایک منگول سپاہی دوحان کو قتل کرنے لگا ہوتا ہے، مگر غنی ایک دم سے اٹھتا ہے اور جا کر اس منگول سپاہی کو قتل کر دیتا ہے اور اس کے بعد دوحان، غنی اور ترگت باقی منگولوں کو بھی قتل کر دیتے ہیں۔ اور پھر دوحان غنی سے کہتا ہے پاگل ہو لیکن باصلاحیت ہو۔ اس پر غنی کہتا ہے باصلاحیت تو صرف اللہ کی ذات ہے۔ ناظرین اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ارطغرل اپنے گھوڑے میں بیٹھ کے قبیلے سے نکل جاتا ہے۔ ناظرین اسی دوران آپ دیکھیں کہ سردار خوشنود کے خیمے میں حائمہ خاتون، گندگدو اور تیمور بیٹھے ہیں اور تیمور کہتا ہے عبد الرحمن کو بھگانے میں سارا کردار ارطغرل کا ہے۔ یہ سن کر حائمہ خاتون غصے میں ہو جاتی ہیں اور تیمور سے کہتی ہیں میرے بیٹے پر الزام تراشی بند کرو، تمہارے 4 سپاہی عبد الرحمن کے خیمے کی حفاظت پر تھے، عبد الرحمن کوئی پرندہ نہیں جو اڑ کر چلا گیا ہو، تمہارے سپاہی اس کی حفاظت نہیں کر سکے۔ ناظرین اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ارطغرل جیسے ہی قبیلے سے باہر آتا ہے تو روشنی جھاڑیوں سے نکل کر اس کے آگے آ جاتی ہے اور نویان ارطغرل کو جب دیکھتا ہے تو کہتا ہے آخر کار ارطغرل میرے ہتھے چڑھ ہی گیا۔ ناظرین جب ارطغرل روشنی کو دیکھتا ہے تو اسے غصہ آ جاتا ہے اور وہ روشنی سے کہتا ہے تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس پر روشنی کہتی ہے آپ کا اس طرح قبیلے سے جانا میں برداشت نہیں کر سکتی، جس پر ارطغرل غصے سے روشنی کو کہتا ہے یہاں ہر طرف دشمنوں کے لشکر ہیں۔ اس پر روشنی کہتی ہے اگر یہاں ہر طرف منگول ہیں تو تم اپنا زخمی ہاتھ لے کر کہاں جا رہے ہو؟ اس پر ارطغرل غصے سے گھوڑے سے اترتا ہے اور روشنی کا ہاتھ پکڑ کر اسے اس کے گھوڑے کی طرف لے جاتا ہے اور اس کے گھوڑے کو کھول کر کہتا ہے چلی جاؤ یہاں سے، اور پھر روشنی گھوڑے پر بیٹھ کے وہاں سے چلی جاتی ہے اور ارطغرل بھی وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے اور اس کے بعد بے شمار منگول سپاہی حمزہ اور تنگوت کی قیادت میں ارطغرل کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ تو ناظرین آج کی ویڈیو میں بس